दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ ऐसी बातों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में हर मुस्लिम को मालूम होना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक कैसा था, यानी कि आप कैसे दिखते थे। इसलिए दोस्तों आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखना। और अगर आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना, ताकि और भी लोगों तक यह जानकारी पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती को पूरे तौर पर तो इस दुनिया में कोई भी बयान नहीं कर सकता है, यानी कि इसके बारे में हर मुमकिन कोशिश अधूरी है। फिर भी सीरत और हदीस की किताबों से जो कुछ हमको मिला है वो हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। आप इस वीडियो को ध्यान से आखिर तक जरूर देखना। नंबर 1, दोस्तों पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना ज़्यादा लंबे थे और ना ही बहुत ज़्यादा छोटे कद के थे, यानी कि आपका कद दरमियानी था। लेकिन अगर आप कुछ लोगों के बीच में खड़े हो जाते तो आप ही सबसे ऊंचे मालूम होते थे। नंबर 2, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक चौड़ा था, जिसमें नाक तक बालों की एक हल्की तहरीर थी। पेट की ऊंचाई सीने के बराबर थी, जिसमें 4 बार फरिश्तों ने चाक करके इल्म व हिकमत का नूर भरा था। नंबर 3, दोस्तों पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग सफ़ेद और सुर्ख की थोड़ी सी मिलावट थी। आप नूर से भरपूर थे, आपकी तरफ अगर कोई देख लेता तो फिर देखता ही रह जाता। नंबर 4, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन मुबारक निहायत लतीफ़ व शफ़ाक, माथा चौड़ा और चमकदार था, जिसे लोग चांद का टुकड़ा कहा करते थे, जो रात को अल्लाह ताला के सामने सजदारेज रहा करता था। नंबर 5, आपके बाल मुबारक ना बिल्कुल सीधे थे और ना ही मुड़े हुए थे, पेचदार दरिया की मोज की तरह थोड़े से मुड़े हुए थे, जो ज़्यादातर कान की लो यानी कि बूटी तक रहते थे। नंबर 6, दोस्तों पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान मुबारक निहायत ही मौजू और सबूक थे। दूर से और नज़दीक से आप एक जैसा सुनते। जंगली जानवरों और चिड़ियों की बात, चाल और पेड़ पौधों और पत्थरों की जुबान से आप अच्छी तरह से बाखबर थे। नंबर 7, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरमियानी शरीर ना ज़्यादा पतला था और ना ही आपका बदन ज़्यादा भारी था। मजबूत शरीर वाले जब रास्ता चलते तो आगे की तरफ झुककर चलते। नंबर 8, दोस्तों हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक मोतियों से ज़्यादा चमकदार थे, जिनसे मुस्कुराते वक्त रोशनी फूट पड़ती और दरो दीवार चमक उठती। नंबर 9, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कंधे दूसरे लोगों के मुकाबले में ज़्यादा चौड़े थे, जो सीने के चौड़ा होने और खूबसूरत की निशानी थी। नंबर 10, दोस्तों पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ मुबारक हमवार और सफ़ेद व शफ़ाक थी, जैसे कि कोई चांद की ढली हुई हो, जिस पर यानी कि कंधों के बीच में कबूतर के अंडे के बराबर उभरी हुई मोहरे मुबारक थी। नंबर 11, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों हथेलियां और आपके दोनों पांव गोश्त से भरपूर थी, यानी कि आप कमज़ोर नज़र नहीं आते थे। नंबर 12, दोस्तों हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें काली व सुरंगी और पलकें बड़ी थी, जो हर वक्त गैब का मुशाहदा करती। आप जैसा आगे से देखते थे वैसा ही पीछे से भी देखते थे, और सारी कायनात में सिर्फ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों ने ही अल्लाह तबारक व तआला को बेपर्दा देखा है। नंबर 13, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर और जिस्म की हड्डियां भी बड़ी और मजबूत थी, जो एक बहादुर, मजबूत और एक ताकतवर इंसान की निशानी है। नंबर 14, दोस्तों पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक भी चौड़े और गोश्त से भरे हुए थे। आपसे जो भी कोई मुसाफा करता तो उसका हाथ खुशबूदार हो जाता था, और आप जिस भी किसी चीज़ को छू लेते तो उस पर आग बेअसर हो जाती थी। नंबर 15, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने से लेकर नाक तक एक बारीक बालों की लकीर थी, जो आपकी खूबसूरती में बढ़ोतरी करती थी, और इसके अलावा आपके बदन के हिस्से में ज़रूरत से ज़्यादा बाल भी नहीं थे। नंबर 16, दोस्तों हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगुलियां मुबारक लंबी और हमेशा बख्शिश के लिए फैली रहती थी, जिनके बीच से ज़रूरत के वक्त पानी उबलने लगता था, और जिनके इशारे से चांद का सीना फट जाता और डूबा हुआ सूरज भी वापस पलट आता। नंबर 17, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक न ज़्यादा गोल था और ना ही ज़्यादा लंबा, यानी कि आपका चेहरा मुबारक बीच का था, जो कि खूबसूरती की निशानी है।
آپ کا چہرہ اس طرح سے خوبصورت تھا جس طرح سے 14ویں کا چاند۔ نمبر 18، دوستو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پنڈلیاں ہموار اور شیشے کی طرح لطیف اور شفاف تھی۔ آپ کی کلائیاں تھوڑی لمبی اور نرم تھی۔ آپ کا رنگ نکھرا ہوا اور شفاف تھا۔ نمبر 19، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کا کالا حصہ بالکل کالا اور سفید حصے میں تھوڑا سا للاپن تھا، اور آپ کی آنکھیں ایسی لگتی تھی جیسے کہ آپ نے سرما لگایا ہو، اور باریک سی لمبائی بھی تھی۔ نمبر 20، دوستو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹ مبارک گل قدوس کی پتیوں کی طرح پتلے پتلے اور گلاب کی پنکھڑیوں سے زیادہ نرم اور نازک تھے۔ نمبر 21، دوستو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی چوڑی تھی۔ آپ کی پلکیں لمبی اور بھویں یعنی کہ آنکھ کے اوپر کے بال پتلی لکیر کی طرح اور گھنے تھے، اور دونوں بھویں جدا تھی یعنی کہ دونوں کے درمیان جگہ تھی، ایک دوسرے سے ملی ہوئی نہ تھی یعنی کہ بے حد حسین تھی۔ نمبر 22، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ کبھی بھی زمین پر نہیں پڑتا تھا، اور آپ کے بدن مبارک پر کبھی بھی مکھی نہیں بیٹھتی تھی اور نہ ہی آپ کو کبھی اباسی آتی تھی۔ نمبر 23، دوستو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک بھرپور اور گھنی تھی، اور آپ کی ناک تھوڑی سی اونچائی کی طرف مائل تھی جس پر ایک چمک اور نور تھا۔ نمبر 24، دوستو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک درمیانی تھا، یعنی کہ نہ زیادہ چھوٹا تھا اور نہ ہی بڑا۔ آپ جب بھی بات کرتے تو سب آپ کی طرف دھیان کر لیتے، کیونکہ آپ جب بھی بولتے تو بلند آواز میں بولتے تھے تاکہ سب کو سنائی دے سکے۔ نمبر 25، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار یعنی کہ گال برابر نرم اور گوشت سے بھرے ہوئے خوبصورت تھے۔ آپ کے دانت مبارک موتیوں کی طرح سفید تھے، جس میں سامنے کے دانتوں میں معمولی سی جدائی تھی جو آپ کی خوبصورتی کو بڑھاتی تھی۔ نمبر 26، آپ کی گردن مبارک پتلی سی خوبصورت تھی، رنگ میں چاندی جیسی صاف اور حسین تھی۔ آپ کا پیٹ اور سینہ بالکل برابر تھے، تھوڑا سینہ چوڑا تھا۔ نمبر 27، آپ کا بدن مبارک روشن اور چمکدار تھا۔ آپ کی کلائیاں لمبی تھی اور ہتھیلیاں چوڑی تھی، اور آپ کے ہاتھ پیر کی انگلیاں درمیانی لمبی تھی۔ اور نمبر 28، آپ جب بھی چلتی تو مضبوط قدم اٹھا کر چلتی، یعنی کہ بڑے بڑے قدم بھرتی اور آہستہ آہستہ زمین پر رکھتی اور نظریں نیچی کر کے چلتی۔ آپ میں شرم اور حیا بہت زیادہ تھی۔ آپ جس سے بھی ملتی تو پہلے سلام کرتی اور ہمیشہ نرم لہجے میں بات کرتی۔ تو دوستو خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہر کمال، جمال اور خوبصورتی موجود تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ زلیخا کی سہیلیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو دیکھ کر اپنی انگلیاں کاٹ لی تھی۔ اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روشن چہرے کو دیکھ لیتی تو وہ اپنے دلوں کو کاٹ لیتی۔ دوستو یہ تمام باتیں شمائل ترمذی اور سیرت حدیث کی الگ الگ کتابوں سے لی گئی ہیں۔ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو ذرا بھی اچھا لگا ہو تو آپ دل سے ایک لائک کر کے آگے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کر دیں، تاکہ اور بھی لوگوں تک اتنی پیاری خوبصورت سی جانکاری پہنچ سکے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔